बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, अब पूरी दुनिया पाकिस्तान को भारत पर टेस्ट करने के लिए अपने हथियार देना शुरू हो गए। नाज़रीन, अमेरिका ने पाकिस्तान को अपने जो F-16 जंगी तैयारों में इस्तेमाल होने वाले हथियार हैं वो दे दिए हैं, ऐसे खौफनाक मिसाइल, और साथ ही पाकिस्तान को दिया है ग्रीन सिग्नल के अब की बार ठोको और इस अंदाज से ठोको कि भारत की हो जाए तसल्ली। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारों की बांग्लादेश में डिप्लॉयमेंट के हवाले से एक बड़ी खबर आ रही है। इसकी भी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे और इससे जुड़ी हुई जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं वो भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी इस हद तक जा चुकी है कि पाकिस्तान ने अपनी जो फोर्सेज हैं उनको डिप्लॉय कर दिया है। अपने शॉर्ट रेंज और लॉन्ग रेंज मिसाइल्स जो हैं उनको टारगेट्स असाइन कर दिए हैं। मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर सारी डिटेल बताई है। जिन्होंने ये जानना है वो अपने मेरा प्रीवियस व्लॉग जो है उसको सुन लें। तो नाज़रीन, अब जो है वो अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही है। नाज़रीन, जिस तरह से पाकिस्तान ने भारत को ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में चाइनीज़ हथियारों का इस्तेमाल करते हुए दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी को मात दी और राफेल तैयारे तबाह किए, तो उसके बाद से आपने देखा कि आलमी मार्केट के अंदर जो J-10C जंगी तैयारे हैं उनकी और अमेरिका के इन मिसाइलों की मांग जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई और ऑर्डर जो है वो पूरे करने जो है वो इनके लिए इतने मुश्किल हो गए कि दिन रात जो है वो काम हो रहा है उन ऑर्डर्स को डिलीवर करने के लिए। आप अंदाज़ा लगाइए कि टेस्टेड इन वॉर होने के बाद जो J-10C है उसकी मार्केट ज़मीन से आसमान पे पहुंच गई। अब बिल्कुल इसी तरह से नाज़रीन लगता है कि अमेरिका जो है उसने भी यही तरीक़ाकार इख्तियार किया है कि भारत के ख़िलाफ़ जो भारत के पास यूरोपियन टेक्नोलॉजी है, यानी जो राफेल तैयारे बड़े कमाल के तैयारे हैं। अब नाज़रीन, ये वो राफेल तैयारे हैं जिन्होंने नाटो एक्सरसाइजेस के अंदर जो F-15 जंगी तैयारा है उसको लॉक कर दिया था। लेकिन पाकिस्तान ने अपने जदीद तरीन मिसाइलों के ज़रिए ना सिर्फ रशिया का S-400 डिफेंस सिस्टम उड़ा दिया बल्कि उन्होंने ये राफेल तैयारे जो हैं इनको भी तबाह किया। इसके बाद नाज़रीन, अमेरिका पाकिस्तान के न सिर्फ गुनगार है बल्कि जगह जगह पर बता रहे कि पाकिस्तान ने कितने जंगी तैयारे भारत के गिराए। अब नाज़रीन, भारत के जो हाई ऑफिशियल्स हैं उनकी जानिब से धमकियों के बाद पाकिस्तान ने बड़े पैमाने पर तैयारियां शुरू कर दी हैं। इस वक्त नाज़रीन, ख़ास तौर पे जो साहिली इलाका है वहाँ से ख़ास तौर पे कराची और बलूचिस्तान का जो एरिया है उस एरिया के अंदर लगता है कि कुछ गैर मामूली चीज़ें होने जा रही हैं, क्योंकि प्लान भारत का यही है कि वो मगरबी बॉर्डर से पाकिस्तान में घुसे और इधर जो है वो मशरकी बॉर्डर से, तो दोनों तरफ जो है वो दो तरफा जंग ये लड़ी जाए। लेकिन नाज़रीन, मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर बताया था कि पाकिस्तान के जो एक अहम तरीन जनरल है वो इस वक्त हाई लेवल डेलीगेशन के साथ बांग्लादेश में मौजूद है। और अभी जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है वो ये नाज़रीन कि बांग्लादेश ने अपने जो F-7 जंगी तैयारे हैं उनको JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जैसे जदीद तैयारों से रिप्लेस करने का बड़ा फैसला कर लिया है। ये नाज़रीन पाकिस्तान के एक तो जंगी तैयारे सेल होंगे, दूसरा पाकिस्तान के जंगी तैयारे जो हैं वो वहाँ पे डिप्लॉयमेंट के हवाले से जो अहम तरीन चीज़ें हैं वो इस वक्त हो रही हैं, उसको बंगाली पायलट उड़ाएं या फिर पाकिस्तानी पायलट उड़ाएं तो एक ही बात है, या फिर चाइनीज़ पायलट उड़ाते हैं। तो वो वहाँ पे जो पाकिस्तान और चाइना ने मिलकर बांग्लादेश के अंदर एयरबेस बनाई है तो वहाँ पर मुमकिन तौर पे उनको डिप्लॉय किया जाएगा। तो ये एक बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है नाज़रीन। भारत के इस वक्त तो होश उड़ चुके हैं कि आखिर ये चल गया है। इस वक्त भारत के चारों जानिब पाकिस्तान की JF-17 थंडर मंडला रहे हैं नाज़रीन। आप देखिए ज़रा कि जो म्यांमार है उसने भी पाकिस्तान से लिए, अब जो है वो ये भी ले रहा है, श्रीलंका भी आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान से ये थंडर तैयारे ले सकता है। तो भारत को अमली तौर पे यूँ कह लीजिए कि चारों जानिब से घेरा जा चुका है। ईरान वो भी JF-17 थंडर ले रहा है, J-10C 10 तैयारे वो तो ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं। लेकिन अब ये वाली जो बड़ी खबर आ रही है कि वहाँ पे ये अहम तरीन डिप्लॉयमेंट हो रही है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका ने अब क्या किया है। अमेरिका ने पाकिस्तान को अपना स्टेट ऑफ द आर्ट जो है वो मीडियम रेंज
ایئر ٹو ایئر میزائل جو ہے وہ فراہم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ناظرین یہ امریکہ جو ہے اپنے اہم ترین جو ناٹو الائز ہیں ان کو فراہم کرتا ہے، لیکن یہ جو ناٹو ممالک کو خاص طور پہ جو یوکرائن یہ پولینڈ کی جانب سے F-16 جنگی طیارے استعمال ہوتے ہیں، یا پھر دیگر جو ممالک ہیں اپنے کلوز الائز کو امریکہ یہ میزائل دیتا ہے، لیکن اب کی بار یہ پاکستان کو بھی دینے کا اعلان کیا۔ ناظرین یہ AIM یعنی M120D یہ میزائل ہیں، اور یہ میزائل اتنے خوفناک ہیں، یہ ایئر ٹو ایئر F-16 جنگی طیارہ جو اس کا جو جدید ترین ورژن ہے اس میں استعمال ہوتا ہے، لیکن پاکستان نے اس کو موڈیفائی کر کے اتنا اپ گریڈ کر لیا ہے کہ اس کے اندر یہ جدید میزائل جو ہے یہ M120D جو ہے یہ بالکل استعمال اس میں کیا جائے گا۔ اب ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس کی سب سے بڑی اور اہم ترین چیز ہے کہ یہ ایئر ٹو ایئر تقریباً 100 مائلز میں جو ٹارگٹ ہے اس کو ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور یہ چونکہ ریڈار گائیڈڈ ہے اور فائر اینڈ فرگٹ والی اس میں ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے، یعنی ٹارگٹ کو آپ نے لاک کیا اور اس کے بعد آپ کو اس کو گائیڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بلکہ آٹومیٹکلی اس کو جو ہے وہ جا کے ہٹ کر دے گا۔ اس کے علاوہ جو جیمنگ ہوتی ہے یعنی جیمرز لگائے جاتے ہیں تو اس کو بھی اس کا بھی توڑ اس کے پاس موجود ہے۔ یہ میزائل ناظرین بڑے طریقے سے اس نظام کو جو ہے وہ دھوکہ دیتا ہوا ٹارگٹ کو جا کے ہٹ کر سکتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی اہم ترین جو خوبی ہے وہ BVR یعنی بیونڈ ویژول رینج جو ہے، یہ ریڈار پہ نظر نہیں آتا، یعنی یہ ایک بڑی سپر سونک میزائل ہے، اور سپر سونک ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ یہ ایسا میزائل ہے جو کہ بڑی خاموشی کے ساتھ اپنے ٹارگٹ کو تباہی ایسی کرتا ہے کہ اسے پتہ بھی نہیں چلتا۔ بھارت کے پاس اس میزائل کا کوئی توڑ موجود نہیں ہے، اور پاکستان کی جانب سے یہ ناظرین میزائل ایسے وقت میں پاکستان کو مل رہے ہیں کہ جب بھارت کے ساتھ پاکستان کا ماحول گرم ہے۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ کی جانب سے یہ ہتھیار پاکستان کو اس لیے دیے جا رہے ہیں تاکہ وہ بھی انہیں ایک لائیو جنگ کا حصہ بنائے اور ایک لائیو جنگ میں اس کو استعمال کرے، کیونکہ امریکہ کو اندازہ ہے کہ پاکستانی پائلٹس اس کا ان سے زیادہ اچھا اور بہتر استعمال کر سکتے ہیں۔ اب پاکستان اسے کہاں پہ استعمال کرے گا یہ تو ایک الگ میٹر ہے، لیکن ناظرین 100 کلومیٹر رینج یعنی 100 مائلز رینج ہے اس کی، اور ہر موسم میں یعنی دن اور رات میں یکسانیت سے یہ اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ میزائل جو ہے وہ پاکستان کے حوالے کرنے کا اعلان کیا ہے، تو یہ ناظرین امریکہ کی طرف سے آپ یوں کہہ لیجئے کہ گرین سگنل بھی ہے پاکستان کو۔ پاکستانی فیلڈ مارشل کی پہلے بڑی ڈونلڈ ٹرمپ تعریفیں کرتے تو اب انہوں نے بتا دیا ہے کہ ہاں جی ٹھوک دو، اور اب کی بار ہم آپ کو فون نہیں کریں گے، کیونکہ پچھلی دفعہ امریکہ نے کال کی اور اس کے بعد مودی نے چونکہ کریڈٹ نہیں دیا، اسی وجہ سے ابھی تک ذلیل ہو رہا ہے۔ تو اب جو ہے انہوں نے کہا جی کہ اب بھی کسی قسم کی کوئی رعایت نہ کرنا، اور پاکستان نے بھی کہا جی اب کی بار ہم کسی کا فون بھی نہیں سنیں گے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو پاکستان کی مسلح افواج ہیں وہ بھی پاکستانی قوم بھی مکمل چارج اور مکمل طور پہ تیار ہے کہ اب کی بار ان کو کسی صورت نہیں چھوڑنا۔ اس وقت ناظرین حملے کی پلاننگ جو ہے وہ بنگلہ دیش سے بھی ہو رہی ہے، تو معاملات جو ہیں وہ بھارت کے کنٹرول سے باہر ہوتے جا رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ کس وقت یہ محاذ تپتا ہے، لیکن یہ تو طے ہے کہ یہ محاذ اب تپے گا ضرور۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں، آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔